بہت بہت شکریہ۔ اندھیرا ہے کہ تیرے شہر میں اجالا ہے، ہمارے زخم پہ کیا فرق پڑنے والا ہے، اور بتاؤ ایسا کوئی اسپتال ہے کہ نہیں، ہماری روح کے اندر بھی ایک چھالا ہے۔ تو ہم اپنے زخموں کا علاج کرانا چاہتے ہیں جناب ڈاکٹر اعظم صاحب سے۔ درخواست کرنا چاہتا ہوں میں تشریف لائیں، آج کے آج کی کتاب کا رسم اجرا بھی ہوا ہے، انہیں مبارکباد دیتے ہوئے انہیں ایوارڈ بھی ملا ہے، جو انہیں مبارکباد دیتا ہوں تمام شعراء کی جانب سے، اور انہیں دعوت کلام دیتا ہوں۔ تشریف لائیں، اس لیے بھی میرا اعزاز پہ حق بنتا ہے، اس لیے بھی میرا اعزاز پہ حق بنتا ہے، سر جھکائے ہوئے جاتا ہوں جدھر جاتا ہوں۔ کیا بات ہے، شکریہ جناب۔ میں سب سے پہلے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، میں شیونا پبلیکیشن سیپور کے ویلکشن ساہتیکار پنکج پروہت، ادبھت گیتکار رمیش اکیلا جی، اس بھویہ آیوجن کے سنیوجک راج کمار گپتا جی، آیوجن پرمکھ پرشوتم پویا جی، سہ سنیوجک انل رائے جی، پرسکار چयन समिति के अध्यक्ष डॉक्टर पुष्पा देवी जी तथा हम सब के आदरणीय संरक्षक नारायण कासट जी का दिल की गहराइयों से मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने मुझे इस पुरस्कार के लायक समझा। पुरस्कार तो पुरस्कार ही होता है, मगर उससे प्रदान किया जाने वाला अवसर उसे और यादगार बना देता है। मेरी ये खुशकिस्मती है, मेरी ये खुशकिस्मती थी कि मुझे ये अवार्ड दो ऐसी शख्सियत के दरमियान जो पद्मश्री और बशीर बद्र और बेहतर शाही जैसे लीजेंड लोगों के हाथों से मुझे ये पुरस्कार मिला है, इसलिए मेरी ज़िंदगी के लिए बहुत यादगार लम्हा है। मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ तमाम तंजीम का जिन्होंने मुझे एक मौका फराहम किया। मोहन राय जी जिनकी स्मृति में यह प्रोग्राम किया जा रहा है, वो हमारे मित्रों में से थे। उनके इंतकाल के बाद चंद शेर की शक्ल में मैंने अपने तासुरात लिखे थे, मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ, क्योंकि ज़ाहिर है कि उनको अगर मैं शराब पेश न करूँ तो बात नहीं बनती, क्योंकि उनकी ही यादगार में ये प्रोग्राम है। मोहन राय हमारे बहुत ही प्रिय थे, मुझे बहुत अजीज़ मानते थे, तो जो कुछ मेरे दिल में निकला मैं आपके सामने पेश करता हूँ। यूँ कहा है कि वो जब गया तो शहर का कुछ ऐसा हाल था, वो जब गया तो शहर का कुछ ऐसा हाल था, जिसने सुनी खबर वही गम से निहाल था, जिसने सुनी खबर वही गम से निहाल था। और लिखता था उन नौजवानों को, तो खेतों में बैठ कर अपनी शायरी करते थे, तो लिखता था अपने गीत को खेतों में बैठकर, कि लिखता था अपने गीत को खेतों में बैठकर। कुदरत की चित्रकारी में उसको कमाल था, कुदरत की चित्रकारी में उसको कमाल था, और उसकी चिता के साथ ही ये राज जल गया, उसकी चिता के साथ ही ये राज जल गया। दुखा उसे तो क्या था, उसे क्या मलाल था, दुखा उसे तो क्या था, उसे क्या मलाल था, और उसका बदल सिहोर को मिलना मुहाल है, तो उसका बदल सिहोर को मिलना मुहाल है। वो शख्स अपने आप में अपनी मिसाल था, वो शख्स अपने आप में अपनी मिसाल था, वो शख्स अपने आप में अपनी मिसाल था। और ये पुरस्कार के लिए हिंदी उर्दू के समान रूप से मेरे सक्रिय रहने पर ये पुरस्कार दिया गया है, उसके लिए कुछ लाइनें मैंने लिखी हैं, मुलाहिजा फरमाएं। जो कहा है कि कभी हिंदी कभी उर्दू में लिखता हूँ गज़ल यारो, कि कभी हिंदी कभी उर्दू में लिखता हूँ गज़ल यारो, इन्हीं के बैठ के पहलू में लिखता हूँ गज़ल यारो, इन्हीं के बैठ के पहलू में लिखता हूँ गज़ल यारो। बिछड़ जाऊँ न मैं इनसे, बिछड़ जाएं न ये मुझसे, बिछड़ जाऊँ न मैं इनसे, बिछड़ जाएं न ये मुझसे, कि भरकर मैं इन्हें बाजू में लिखता हूँ गज़ल यारो, भरकर मैं इन्हें बाजू में लिखता हूँ गज़ल यारो। सुगंधित कागजों पर मुअत्तर रोशनाई से, सुगंधित कागजों पर मुअत्तर रोशनाई से बसाकर कल्पना खुशबू में लिखता हूँ गज़ल यारो, बसाकर कल्पना खुशबू में लिखता हूँ गज़ल यारो। और असर हो अहले उर्दू पर मज़ाले हिंदी वाले की, कि असर हो उर्दू, कि असर हो अहले उर्दू पर मज़ाले हिंदी वाले भी। मैं दोनों भाष के जादू में लिखता हूँ गज़ल यारो, मैं दोनों भाष के जादू में लिखता हूँ गज़ल यारो। और बड़ी संकट में हिंदी है, बड़ी मुश्किल में उर्दू है। मुलाहिजा फरमाएं कि बड़ी संकट में हिंदी है, बड़ी मुश्किल में उर्दू है। मैं होकर तरबतर आंसू में लिखता हूँ गज़ल यारो, मैं होकर तरबतर आंसू में
بڑی مشکل میں ہندی ہے، بڑی سنکٹ میں اردو ہے، میں ہو کر تر بتر آنسو میں لکھتا ہوں غزل یارو۔ تو محترم یہ تو رد عمل کا جو میرا ایک شعری سفر تھا، بس ایک مطلب اور دو شعر سنا کر میں جانا چاہوں گا۔ یوں کہا بس ایک مطلب دو شعر دیکھے کہ برائے سخن ہم نے لکھا بہت ہے، کہ برائے سخن ہم نے لکھا بہت ہے، پسند آئے ایک شعر اتنا بہت ہے۔ کہ برائے سخن ہم نے لکھا بہت ہے، پسند آئے ایک شعر اتنا بہت ہے، اور نہیں زہر کی تھیلی انسان کے منہ میں، کہ نہیں زہر کی تھیلی انسان کے منہ میں، زبان سے مگر وہ اگلتا بہت ہے، زبان سے مگر وہ اگلتا بہت ہے، کہ نہیں زہر کی تھیلی انسان کے منہ میں، کہ نہیں زہر کی تھیلی انسان کے منہ میں، زبان سے مگر وہ اگلتا بہت ہے، اور عجب حال میں محفلیں ہیں ادب کی، عجب حال میں محفلیں ہیں ادب کی، ہنر کم سخن کم تماشا بہت ہے۔ کیا بات ہے، ان کا تعلق قروائی سے ہے۔ سلیمان مزاج کے نام سے دنیا اگر میں جانے پہچانے جاتے ہیں۔ ڈاکٹر راحت اندوری صاحب کے ان دو شعروں سے انہیں آواز دینا چاہتا ہوں کہ زندگی کیا ہے خود ہی سمجھ جاؤ گے، زندگی کیا ہے خود ہی سمجھ جاؤ گے، بارشوں میں پتنگیں اڑایا کرو، تو شام کے بعد جب تم سحر دیکھ لو کچھ فقیروں کو کھانا کھلایا کرو۔ ڈاکٹر راحت اندوری صاحب کے ان شعروں کے ساتھ سلیمان مزاج صاحب کو دعوت کرام دینا چاہتا ہوں۔ اچھا لگا جب ہمارے راہل صاحب نے یہ کہا کہ ایک دور ہو جانے دیجیے، 5 شعر پڑھیں، اس کے بعد آپ اس کو ختم فرمائیں۔ محترم حضرات، میں پہلی بار آپ کے شہر میں حاضر ہوا ہوں، آپ کی محبت کا طلبگار تھا۔ جی مطلب آندھیوں کا شور موجوں کی روانی ہو گئی، آندھیوں کا شور موجوں کی روانی ہو گئی، آپ کی تعریف جو میری زبانی ہو گئی، بہت اچھا تعریف جو میری زبانی ہو گئی۔ مطلب آسان کرتا ہوں، جب زبان آشنا کی مہربانی ہو گئی، جب زبان آشنا کی مہربانی ہو گئی، ایک ذرا سی بات بھی لمبی کہانی ہو گئی، بہت اچھا ہے بابا، کیا کہنا مجھے بھائی بابا، بات بھی لمبی کہانی ہو گئی۔ جناب شیخ وقت آئے، ان کے سائے سے لپٹ کر جب چلی ٹھنڈی ہوا، ان